अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहांज़ेब अब्बासी यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर है। नाजरीन, कल एक अहम डेवलपमेंट हुई नूर मुकद्दम केस में। थ्रॉपी वर्क्स के सीईओ ताहिर ज़हूर समेत 6 मुल्ज़मान की जो ज़मानतें हैं वो मंजूर हुई हैं। इन मुल्ज़मान को शामिल तफ्तीश क्यों किया गया और नूर मुकद्दम केस से इनका ताल्लुक़ क्या है, ये बहुत अहम मामला है। ताहम अब इन 6 मुल्ज़मान को कोर्ट ने जो है वो बेल दे दी है। तो सबसे पहले हम ज़रा आपको एक बैकग्राउंड बताते हैं कि ये नूर मुकद्दम केस बुनियादी तौर के ऊपर है क्या। हुआ कुछ यूँ कि 19 अगस्त को नूर मुकद्दम के वालिद शौकत अली मुकद्दम ने जो हैं वो गुलरेज़ रावलपिंडी में गए कोई शॉपिंग करने। उनकी अहलिया उस वक्त F10 में टेलर के पास मौजूद थी। तो जब शाम को वालिद नूर मुकद्दम मगरिब के वक्त घर पहुँचे तो नूर मुकद्दम घर पर मौजूद नहीं थी। माँ ने अपनी बेटी को नूर मुकद्दम को कॉल की, लेकिन उनका फ़ोन बंद था। फिर उसके बाद नूर मुकद्दम के दोस्तों को टेलीफ़ोन किया गया और बाद में बेटी ने ये बताया कि वो दोस्तों के साथ 2 दिन के लिए लाहौर जा रही हैं और 1 या 2 दिन में वहाँ से वापस आएंगी। 20 अगस्त को मरकज़ी मुल्ज़िम ज़ाहिर ज़ाकिर ने टेलीफ़ोन पर उनको बताया कि नूर मुकद्दम उनके साथ नहीं है। उसी रात 10 बजे कोसार पुलिस स्टेशन की जानिब से वालिदैन को बताया गया कि नूर मुकद्दम का जो है वो कत्ल कर दिया गया है और ज़ाकिर जाफ़र जो हैं उनके घर से नूर मुकद्दम की लाश मिली, जिसको नूर मुकद्दम को तेज़ आले के साथ कत्ल किया गया। बाद में वालिद ने जब FIR हो गई तो उसके बाद एक इजाफ़ी बयान दिया और उसमें उन्होंने दीगर मुल्ज़मान को नामज़द किया और ये कहा कि हमें शक है कि ये मुल्ज़मान भी इस केस से जुड़े हुए हैं। बुनियादी तौर के ऊपर थ्रॉपी वर्क्स के जो अफराद थे, CEO समेत जो स्टाफ के 6 लोग थे, उनको इस केस में नामज़द इसलिए किया गया क्योंकि कोर्ट ऑर्डर में ये कहा गया है कि शिकायत कनिंदा यानी नूर मुकद्दम के वालिद की ये स्टेटमेंट थी कि ज़ाकिर जाफ़र जो कि मरकज़ी मुल्ज़िम हैं, उन्होंने शवाहिद को मिटाने के लिए थ्रॉपी वर्क्स टीम को भेजा और ताकि शवाहिद जो हैं वो इसके मिटाई जाएं। अब इसके ऊपर जो कोर्ट ऑर्डर आया है उसकी हम आपको तफसीलात बताते हैं कि बेल जो है वो क्यों दी गई और उसमें किन किन अहम पॉइंट्स के ऊपर बात की गई। बुनियादी तौर के ऊपर ये जो फ़ैसला है बेल का, ये एडिशनल सेशन जज वेस्ट इस्लामाबाद मोहम्मद अता रब्बानी ने जो है वो जारी किया है और इसमें जिन दरख्वास्त गुजारान ने बेल की दरख्वास्त की थी उनमें थ्रॉपी वर्क्स से के CEO ताहिर ज़हूर अहमद, दिलीप कुमार, समर अब्बास, अब्दुल हक, वामिक रियाज़ और अमजद महमूद शामिल थे। इन दरख्वास्त गुजारान के वकील का कोर्ट में ये मौक़िफ़ था कि इन दरख्वास्त गुजारान का कत्ल से कोई ताल्लुक़ नहीं है और जो ज़ाकिर जो ताहिर ज़हूर हैं जो कि मशहूर माहिर नफ्सियात हैं, वो एक क्लिनिक भी चला रहे हैं, उनका इस कत्ल से या जाए वक़ूअ से कोई ताल्लुक़ नहीं है और ताहिर ज़हूर शुगर और दिल समेत मुतअद्दिद मूज़ी अमराज़ में मुब्तला हैं। और इसके अलावा ये भी कहा गया कि उनको अलग एक एडिशनल स्टेटमेंट के ज़रिए उनको मुकदमे में नामज़द किया गया और शिकायत कनिंदा से जो मुकदमा है उसमें वाक़याती शवाहिद पर कायम किया गया। दरख्वास्त गुजारान के वकील ने ये भी कोर्ट को बताया कि ये केस जो है वो जानबूझकर ख़राब किया गया और दरख्वास्त गुजारान का कोई मुजरिमाना रिकॉर्ड भी नहीं है, यानी इससे पहले इस तरह का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड थ्रॉपी वर्क्स या के CEO या उनकी टीम का नहीं मिलता। और मरकज़ी मुल्ज़िम ज़ाहिर जाफ़र ने अमजद महमूद को ज़ख्मी भी किया। इसके बाद असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने ज़मानत की दरख्वास्तों की मुखालफत की और कहा कि दरख्वास्त गुजारान का ज़ाकिर जाफ़र और इस्मत जाफ़र की तरह इनका भी शरीक मुल्ज़मान का
کردار ہے۔ درخواست گزاران نے بروقت پولیس کو اطلاع نہیں دی، اس لیے یہ بھی جو ہیں وہ مجرم ہیں اور ان کو بھی اس کیس میں ساتھ جو ہے وہ ٹرائل کیا جائے۔ اب جو کورٹ نے اس پہ فائنڈنگ دی ہے، تو کورٹ نے یہ کہا کہ عدالت نے یہ کہا ہے کہ یہ تاثر قائم نہیں کیا جا سکتا کہ تھراپی ٹیم کو مرکزی ملزم یا اس کے والدین نے شواہد مٹانے کے لیے بھیجا۔ بنیادی الزام تھراپی ورکس ٹیم کے اوپر یہ تھا کہ ان کو تھراپی ورکس ٹیم کو جائے وقوع پر اس لیے بھیجا گیا تاکہ وہاں سے شواہد مٹائی جائیں، اور مرکزی ملزم کے والدین یا مرکزی ملزم یا اس کے والدین کی طرف سے یہ کوشش کی گئی کہ شواہد کو فوری طور کے اوپر مٹایا جائے۔ اس پہ کورٹ کی فائنڈنگ ہے کہ یہ تاثر نہیں قائم کیا جا سکتا کہ تھراپی ٹیم کو مرکزی ملزم یا اس کے والدین نے شواہد مٹانے کے لیے بھیجا تھا، اور ٹرائل میں ابھی یہ تعین ہونا ضروری ہے کہ تھراپی ورکس ٹیم کو یہ علم تھا کہ نور مقدم کو قتل کر دیا گیا ہے جب وہ جائے وقوع پر پہنچے۔ اس کے علاوہ کورٹ نے اپنی فائنڈنگ میں کہا ہے کہ بظاہر تھراپی ٹیم نے نور مقدم کے قتل میں جو ہے وہ شامل نہیں تھی، اور ابھی یہ بھی تعین ہونا باقی ہے کہ تھراپی ٹیم نے شواہد کو غائب کرنے کی کوشش کی یا نہیں۔ یعنی یہ جو ابھی مین مرکزی ٹرائل چل رہا ہے اس میں ابھی یہ پروف ہونا باقی ہے کہ کیا تھراپی ٹیم نے شواہد مٹانے کی کوشش کی یا نہیں کی۔ اس کے علاوہ یہ بھی کورٹ کی فائنڈنگ میں کہا گیا ہے کہ تھراپی ٹیم کے رکن امجد محمود کا مرکزی ملزم کے ہاتھوں زخمی ہونا اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ امجد محمود مرکزی ملزم ظاہر جعفر یا اس کے والدین سے کوئی تعلق رکھتے تھے۔ کورٹ بنیادی طور کے اوپر اس فائنڈنگ میں یہ کہہ رہی ہے کہ جو تھراپی ٹیم کے ایک رکن ہیں امجد محمود، وہ زخمی ہوئے، تو اس کے زخمی ہونے سے یہ ہمیں یہ امپریشن ملتا ہے، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ مرکزی ملزم یا اس کے والدین امجد محمود کو نہیں جانتے تھے، کیونکہ اگر تعلق ہوتا تو وہ اس کے اوپر حملہ کیوں کرتے، اس کو زخمی کیوں کرتے۔ اور آگے کورٹ نے یہ کہا ہے کہ تھراپی ٹیم کا معاملہ مزید انکوائری کا تقاضا کرتا ہے، یعنی ابھی اس معاملے کے اوپر ٹرائل میں جو ہے وہ ثابت ہونا باقی ہے کہ کیا واقعی انہوں نے شواہد مٹانے کی کوشش کی یا نہیں۔ اس کے علاوہ کورٹ نے فائنڈنگ کے آخر میں یہ کہا ہے کہ تھراپی ٹیم کو لامحدود وقت تک ہم جیل میں نہیں رکھ سکتے، اور اس لیے 5-5 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلقوں کے عوض تھراپی ٹیم کے جو ممبرز ہیں، یعنی تھراپی ورکس کے سی ای او سمیت جو 6 ملزمان ہیں، ان کو ضمانت ان کی منظور کی گئی ہے۔ اور کورٹ نے اپنے آرڈر کے آخر میں یہ بھی واضح کیا ہے کہ ہمارا یہ عدالتی حکم نامہ ضمانت کے کیس تک محدود ہے، اور جو مرکزی ٹرائل ہے وہ اس ہماری فائنڈنگ سے متاثر نہیں ہوگی، کیونکہ ابھی ہم نے اوپر آپ کو تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ کورٹ نے اپنی فائنڈنگ میں یہ کہا ہے کہ یہ تاثر قائم نہیں کیا جا سکتا کہ تھراپی ٹیم کو مرکزی ملزم یا اس کا والدین نے شواہد مٹانے کے لیے بھیجا تھا۔ تو کورٹ نے اس لیے یہاں پہ آخر میں یہ واضح کیا ہے کہ ابھی جو فائنل ٹرائل جو ہونا ہے اس میں اس بات کا تعین ہوگا کہ تھراپی ٹیم کو کیا واقعی شواہد مٹانے کے لیے بھیجا گیا تھا یا نہیں، اور ابھی اس بات کا بھی جو ہے وہ تعین ہونا ضروری ہے کہ یہ معاملہ ابھی فردر انویسٹیگیشن اور مکمل تحقیقات کے بعد یہ جو ٹرائل کورٹ ہے وہ تعین کرے گی کہ تھراپی ورک ٹیم جو ہے کہ واقعی شواہد مٹانے کے لیے جائے وقوع پر گئی تھی یا نہیں۔ اب کورٹ نے ان 6 ملزمان کو ضمانت پر رہا کر دیا ہے، تو ابھی جو فائنل چالان ہے وہ بھی پیش نہیں ہوا، تو اس حوالے سے جو بھی مزید اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ وہ آپ سے ضرور شیئر کریں گے۔ بہت شکریہ۔